अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़-ओ-अमान के साथ होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जब से सोशल मीडिया का दौरा है उस वक्त से एक गंदा और बेहयाई फैलाने वाला ग्रुप भी बहुत ज़्यादा एक्टिव है, जो किसी न किसी तरीके से, क्योंकि सोशल मीडिया एक खुलेआम एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिस पे आपके पास जो भी है दिखाने के लिए आप वो दिखाते हैं। जिनके पास तो टैलेंट है उनको तो मेरी तरफ से सैल्यूट है, लेकिन जिनके पास दिखाने को सिर्फ बेहयाई है, लोगों को सेड्यूस करना है, वो अपना टैलेंट इसी तरीके से दिखाते हैं। और इसी असना में आप लोगों ने देखा कि टिकटॉक, जो कि बजाते खुद एक बुरी ऐप नहीं है, वहाँ पर आप अपना टैलेंट भी दिखा सकते हैं। कुछ लोग बहुत अच्छा काम वहाँ पर कर रहे थे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली इस तरह की बेहयाई फैलाने वाले लोगों की वजह से टिकटॉक को भी बैन करना पड़ा। पीटीए ने उसके ऊपर भी एक्शन लिया, लेकिन ख्वाबे खरगोश के मजे लूटते हुए 24 सितंबर की सुबह को एक निजी टेलीविजन पर एक मॉर्निंग शो को नशर किया गया, जिसे होस्ट करती थी जुग्गन काजिम, जो कि अब भी करती हैं। अल्लाह करे कि उनको थोड़ी अकल आए, लेकिन उन्होंने ये सब कुछ क्यों किया है ये मैं आपको आगे चल के बताती हूँ। तो 24 सितंबर की सुबह को जो ये बेहयाई का मामला हुआ, इस पे हमारी पीटीआई और हमारा पीटीए पूरी तरह से ख्वाबे खरगोश के मज़े लूट रहा था। मज़े की बात ये देखें कि 24 सितंबर को नशर होने वाला ये प्रोग्राम किसी को याद नहीं था, किसी को पता नहीं था कि टेलीविज़न पर बेहयाई फैलाई जा रही है। लेकिन अचानक कुछ सार्फिन ने इसके कुछ क्लिप्स को जगह जगह मुख्तलिफ पोस्ट के साथ शेयर करना शुरू कर दिया, और जैसे ही ये शेयर होना शुरू हुआ तो जंगल में आग की तरह ये फैल गया। और जब जंगल में आग की तरह फैल गया तो ट्विटर के ऊपर फिलहाल ये टॉप ट्रेंड बना हुआ है कि जुग्गन काजिम के शो में दरअसल हुआ क्या। जिन लोगों ने वो शो नहीं देखा तो उसकी तफसीलात मैं आपकी खिदमत में जो है वो पेश कर देती हूँ, और साथ में कुछ ऐसी तफसीलात जो कि इससे पहले शायद आपको नहीं पता होंगी। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताती चलूँ कि बहुत सारे टेलीविज़न शोज़ पे, ख़ासतौर पे अगर कोई लाइव शोज़ हों तो बहुत सारी गलतियों का इम्कान रहता है, लेकिन ये गलती नहीं थी बल्कि सोची समझी एक साजिश थी। मुझे ये बताइए, एक खातून जो कि इस वक्त 45 साल से भी ऊपर की उम्र की हैं, ये कैसे पॉसिबल है कि वो इतने सालों से टीवी पे काम कर रही हैं और उनको यही नहीं पता कि जो सेगमेंट हम करने जा रहे हैं इस पर लोगों का शोर गोगा होगा, इस पे जो क्लिप्स हैं वो वायरल होंगे। बल्कि दरअसल मामला कुछ यूँ था कि इनका शो काफ़ी अरसे से चल रहा है। ये पहले पीटीवी पे शो किया करती थी जुग्गन काजिम, फिर ये न्यूज़ 24 पर आई और अब ये निजी टेलीविज़न पर आ गई, लेकिन इनका कोई भी मॉर्निंग शो हिट नहीं होता था। इनकी रेटिंग्स उस तरह से नहीं आ रही थी जिस तरह से उनको चाहिए थी, और उसी को भड़काऊ वाला, जिसे कहते हैं ना भड़काऊ वाला, वो जिसे कहते हैं ना आग के अंदर पेट्रोल फेंकना, वो वाला प्लान बनाया जुग्गन काजिम ने। और उसके लिए जुग्गन काजिम ने क्या किया जनाब जी, सेगमेंट एक पूरे मॉर्निंग शो के अंदर रखा, और सेगमेंट में इन्होंने बुलाया उन कंट्रोवर्शियल किस्म की पर्सनैलिटीज़ को जिनका ताल्लुक या तो टिकटॉक से है या किसी चीज़ से। मिसाल के तौर पे आपको याद होगा कि पिछले दिनों टिकटॉक पे मुफ्ती तकी लाहौरी के नाम से मशहूर होने वाले एक मौलवी साहब हैं, जो कि असल में मौलवी हैं नहीं हैं। वो अपनी बीवी को खुलेआम सोशल मीडिया पर बिठाकर उनके साथ लाइव सेशंस करते हैं, क्योंकि उनको शोहरत की इतनी भूख है। मुझे भी कॉल करवाई गई थी और मुझे भी कहा गया था कि हम आपको पैसे पे करेंगे, आप हमारे घर पर आइए और आकर हमारा एक इंटरव्यू कीजिए। मैंने दूसरे ब्लॉगर्स की तरह ऐसा नहीं किया था, क्योंकि मुझे नहीं लगा था कि उनके अंदर कोई ऐसा टैलेंट है जिसको दिखाने के लिए मुझे उनके घर जाना पड़े और उनका इंटरव्यू करना पड़े, सिवाय इसके कि वो उनको जो यानी लोग मौलवी साहब कह रहे हैं वो आप तौहीन कर रहे हैं सिर्फ इसलिए कि उन्होंने दाढ़ी रखी है, अदरवाइज मौलवियों वाला उनका कोई काम नहीं है। दूसरा, आपको पता है कि टिकटॉक के ऊपर वीडियोस बनाते हैं, और तीसरा आपको पता है कि उनका नाम आमिर खान है, लेकिन लोग उनको मुफ्ती तकी लाहौरी के नाम से बुलाने लगे थे, और बाद में उन्होंने ये इंकशाफ किया था कि वो उनकी चौथी बीवी हैं, और हो सकता है कि चौथी बीवी की भी जल्द छुट्टी हो जाए और फिर वो 5वीं शादी पर आ जाए। हालांकि इस्लाम में सिर्फ 4 शादियां ही जायज़ हैं। बहरहाल वो भी इस शो में शिरकत कर रहे थे। तो यहाँ मैं आपको बताती चलूँ कि इस शो के अंदर एक ऐसा सेगमेंट मुतारिफ कराया गया जिसमें छत के साथ धागे बांधे गए और धागों के साथ बांधे गए जनाब सेब, और कहा यह गया कि आप इन एप्पल्स को खाना है। आप मुझे ये बताएं, एक मेल और एक फीमेल को खड़ा करके जब बीच में सेब अटका दिया जाएगा और कहा जाएगा कि आपने खाना है, और हाथ आपके पीछे को बंधे होंगे, आप एप्पल को हाथ भी नहीं लगा सकते, तो धागा तो ऑब्वियसली यहाँ वहाँ आगे पीछे जाएगा, और वो सेब जा जाकर कभी किसी मर्द के मुंह को लगेगा, कभी किसी औरत के मुंह को लगेगा। और इसमें जो असल में बेहयाई पिलाई गई वो तो ये थी कि सेब खाना बहाना नहीं था, बल्कि सेब के बहाने एक दूसरे के मुंह को आपस में जोड़ देना वहां पर ये बहाना था। और खुलेआम यानी आप समझ लें कि बोसो किनार को बेसिकली प्रमोट किया गया। बोसो किनार का जो सीन है ना, वो खुलेआम, तो सारी पता टीवी पे बैठकर ये नहीं कह सकते थे कि आपने सबके सामने बोसो किनार करना है ताकि हमारी टीआरपीज और हमारी जो रेटिंग्स हैं वो आसमान को लग जाएं, इसलिए बीच में सेब का बहाना घड़ा गया। और फिर वही हुआ 24 सितंबर की सुबह को जब ये प्रोग्राम नशर किया गया
تو لوگوں کے کان پہ کوئی جوں نہیں رنگی. لیکن اس کے بعد جب یہ کلپ وائرل ہو گیا تو لوگوں کا بہت زیادہ اس پہ تنقید آنے لگی. اس سے پہلے کہ میں لوگوں کے کامنٹس ریڈ کروں کہ وہ کتنے غصے میں ہیں, میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ پہلے تو پیمرا کو کوئی ہوش نہیں آ رہا تھا کہ ہم نے کسی قسم کا کوئی نوٹس بھیجنا ہے, لیکن فائنلی نجی ٹیلی ویژن کو جو ہے نا وہ بھیج دیا گیا ہے نوٹس. اس نجی ٹیلی ویژن کے ساتھ میں بھی کام کر چکی ہوں, اور یقین مانیں کہ ان کے جو آنرز ہیں ان کو پتہ بھی نہیں ہوتا کہ آج ہمارا ہوسٹ کیا کرنے والا ہے, آج کے شو کا کیا رن ڈاؤن ہے, کیونکہ یہ نیچے کے لیول پہ سارے کام ہو رہے ہوتے ہیں. وہ بیچاروں کو تو نوٹس بھیجنے کا فائدہ کوئی نہیں ہے, نوٹس آپ ان کو بھیج دیں جنہوں نے یہ بے حیائی پھیلائی ہے. اور ساتھ ہی ساتھ میں آپ کو بتاتی چلوں کہ جگن کاظم جو ہے اس سے پہلے ماضی میں بہت زیادہ بے باک حرکتیں کر چکی ہیں, ہر بار معافی مانگتی ہیں اور ہر بار آگے کو چل پڑتی ہیں. مثال کے طور پہ آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے گانے پہ ایک ماڈلنگ کی تھی جس پہ انہوں نے کافی قابل اعتراض لباس پہنا تھا, لیکن اس کے بعد انہوں نے کہا تھا کہ میری شادی ہو گئی ہے دوسری اور میں نے توبہ کر لیا. لیکن اس کے بعد آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ ایک مارننگ شو کے اندر ہی بیٹھ کر انہوں نے جسمانی ساخت کے اوپر اپنے بارے میں بڑی فضول اور گھٹیا قسم کے الفاظ استعمال کیے تھے. اور پھر آپ کو یاد ہوگا کہ یہ جو خاتون ہے یہ کافی عرصے سے ٹیلی ویژن پہ صرف اس لیے کام کر رہی ہیں کیونکہ ان کے ہسبینڈ جو ہے وہ کافی انفلوئنشل ہیں, ادروائز ان میں ٹیلنٹ نام کی کوئی چیز نہیں ہے. اور آپ کو اچھے طریقے سے یہ بھی یاد ہوگا کہ ان خاتون نے سوشل میڈیا کے اوپر بھی بڑی تباہ آزمائی کی, وہاں پر بھی کچھ عرصے کے لیے ان کا ستارہ چمکا, لیکن اس کے بعد وہ ٹائم فش ہو گیا. مطلب یہ کہ سوشل میڈیا پر بھی یہ خود کو نہیں منوا سکی کیونکہ سوائے بیوٹی ٹپس بتانے کے وہاں پر ان کے پاس اور کچھ بھی نہیں تھا. اور اس کی دیکھیں میں ذاتی طور پہ کسی سے میرا کوئی مسئلہ نہیں, پھر آپ لوگ کہتے ہیں کہ تنقید کیوں کر رہے ہیں, لیکن جب کوئی غلط طریقے سے فیم لینے کی کوشش کرتا ہے تو آبویسلی ہمیں تکلیف ہوتی ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ ٹیلنٹ کی بنیاد پر آئیں. آپ لوگ مارننگ شوز کرتے ہو, آپ اپنی قوم کو کیا ایجوکیٹ کر رہے ہو, آپ کوئی آپ سنسنی پھیلانے کے بجائے یا بے حیائی پھیلانے کے بجائے آپ ریسرچ کریں, آپ اپنے کانٹینٹ کو مضبوط بنائیں, لوگوں کو ایجوکیٹ کریں اور ایسی چیزیں لوگوں کے ساتھ شیئر کریں کہ لوگ آپ کے معترف ہو جائیں, آپ کی تعریف کیے بنا نہ رہ سکیں کہ واہ یار وہ فلاں پروگرام کی جو ہوسٹ ہے اس کے پاس اتنا نالج ہے, وہ اتنی ریسرچ شیئر کرتی ہے, میں دیکھوں گی کہ کیسے آپ کا شو جو ہے وہ نہیں چلتا. یہ پاسبل نہیں ہے جناب. یہاں پر میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی کچھ میسیجز لوگوں کے. یہ جناب مہر نوید نام کی ایک آئی ڈی ہے جن کا یہ کہنا ہے کہ مارننگ شو کے نام پر بے حیائی عروج پر ہے اور ان کو لگام ڈالنے والا ادارہ خود سو رہا ہے. بالکل ٹرو, صحیح کہہ رہے ہیں. اس کے بعد جناب جی عمران افضل راجہ ہیں, وہ کہتے ہیں شاباش, ایسی ہی رفتار رہی تو ایک دن پھر گھر سے ڈیش لفظ آپ کو نظر آ رہا ہے نکلے گا. اور اس کے بعد جناب, کیونکہ میں تو گالی نہیں دینا چاہتی, جمیل فاروقی صاحب ہیں ہمارے کینکر پرسن ہیں, سوشل میڈیا پر بھی ایکٹیو رہتے ہیں, وہ کہتے ہیں ہیلو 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 خواتین و حضرات, یہ پاکستان کے ایک انٹرٹینمنٹ ٹی وی چینل کے مارننگ شو کا کلپ ہے, دیکھیں نا ہم اپنی 21ویں صدی کے نوجوان نسل کو کتنی زبردست تربیت کر رہے ہیں اور وہ بھی مکمل آزادی کے ساتھ. ویسے پوچھنا یہ تھا کہ اور کتنی آزادی چاہیے. اس کے بعد جناب علی آفاق خان نام کی ایک آئی ڈی ہے, ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر میں تمہارے مارننگ شو کی ہوسٹ کو ایکسپوز کرنے پر آ گیا تو پھر یہ لبرلز بھی رونے لگیں گے. میں کسی کی ذات پر بات نہیں کرنا چاہتا, بس انٹرٹینمنٹ کے نام پر بے حیائی کو روکا جائے, یہ ان کی اپیل ہے. تو جناب اس طرح سے لوگ جو ہیں وہ بہت زیادہ شدید غصے میں ہیں, اور یہ جو پیمرا کو بھی خیال آیا ہے نوٹس بھیجنے کا وہ بھی صرف لوگوں کے غم و غصے کی وجہ سے, ادروائز تو آپ دیکھیں کہ 24 ستمبر کا پروگرام تھا, ابھی تک کچھ نہیں ہوا. عمر شریف کی ڈیتھ سے پہلے انہوں نے اپنا جو انٹرویو دیا تھا اس میں بھی انہوں نے یہ کہا تھا کہ جو ریئل ٹیلنٹ ہے اس کو سامنے نہیں لایا جاتا. اس طرح کی حرکات کرنے والے لوگ صرف اپنی فیملی کے انفلوئنشل ہونے کی وجہ سے یا اپنی سفارشوں کی وجہ سے آگے آتے ہیں, نہ ان کے پاس ریسرچ ہوتی ہے, نہ ان کے پاس کوئی کام ہوتا ہے سوائے اس کے کہ کوئی ایسا گندا قسم کا کام کریں کہ اس سے یہ لوگوں کی زبان پر آ جائیں. ان کو صرف شہرت چاہیے, ان کو اس چیز سے کوئی مطلب نہیں کہ وہ شہرت اچھی ہے یا بری ہے. لیکن ہم لوگوں کو اب طے کرنا ہے, ہم جو آڈینس ہیں ہمیں طے کرنا ہے کہ ہمیں کیا چیزیں دیکھنی ہے کیا نہیں دیکھنی, ہمارے نیشنل ٹیلی ویژنس کے اوپر کیا چیزیں چلیں گی کیا نہیں. اور اگر کوئی اس طرح کی بے حیائی پھیلاتا ہے تو ہمیں اس کے خلاف کیا ایکشن لینا چاہیے اور کیا سزائیں ہونی چاہیے, اس بارے میں آپ لوگوں کی ذمہ داری بنتی ہے. آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجئے. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.